बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बिल गेट्स के अनोखे घर के बारे में आज हमने आपको बताना है। बिल गेट्स बिलाशुबा दुनिया के सबसे अमीर तरीन शख्स हैं। फोर्ब्स के मुताबिक बिल गेट्स की असासों की जो मालियत है वो 79.2 बिलियन डॉलर है। ऐसी अमीर तरीन शख्सियत की रिहाइशगाह भी यकीनन पुरतय्युश होगी और इसमें मौजूद सहूलियात की सूरत दिलचस्पी से खाली ना होगी, और ये एक इंतहाई हैरत अंगेज घर है। आज अपने दिलचस्प मालूमात के इस सेगमेंट में हमने आपको चंद एक अजीबो गरीब हकायक के बारे में बताना है। ज़ैनाडू 2.0 के नाम से जाना जाता है। बिल गेट्स के घर का ज्यादातर हिस्सा दरख्तों और हरियाली से घिरा हुआ है। 1.5 एकड़ के रकबे पर फैला ये घर दरख्तों के दरमियान घिरा होने की वजह से इंतहाई जबरदस्त मालूम होता है। बिल गेट्स का घर एक पहाड़ी के अंदर तामीर है। समझ लीजिए कि इसकी छत खुद पहाड़ी जमीन है, जो कि सर्द मौसम में गर्म और गर्म मौसम में ठंडा रहता है। ये घर की तामीर में 7 साल का अरसा लगा, जो कि 6 करोड़ 70 लाख डॉलर में तामीर हुआ। बिल गेट्स का घर जमीन पर इंतहाई मुनफरिद अहमियत का हामिल है, जिसमें 24 बाथरूम हैं, जिसमें 10 बड़े और 14 छोटे हैं। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि बिल गेट्स फैमिली रोजाना की बुनियाद पर पूरे महीने अलग अलग बाथरूम इस्तेमाल कर सकती है। इस घर में वर्जिश के हवाले से हर किस्म की जदीद सहूलियात मौजूद हैं। बिल गेट्स के इस पुरतय्युश घर में आपको जिम, कई स्विमिंग पूल, स्टीम रूम के अलावा जेर जमीन म्यूजिक सिस्टम भी नस्ब किया गया है। इस पुरतय्युश घर में तकरीबन 24 बाथरूम हैं, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया है, और 6 बावर्ची खाने भी तामीर किए गए हैं। ये बावर्ची खाने घर के मुख्तलिफ हिस्सों में तामीर हैं। बिल गेट्स ने ये घर 1988 में 2 मिलियन में खरीदा था, जिसकी 7 साल बाद ही ये मालियत 63 मिलियन डॉलर हो चुकी थी। ताहम साल 2012 में शाया होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक ये घर उस वक्त 123.54 मिलियन डॉलर की कीमत को पहुंच चुका था, और मौजूदा कीमत इससे भी जायद बताई जाती है। बिल गेट्स वो अमीर तरीन शख्सियत हैं जिन्होंने घर में चमगादड़ों के गार के तर्ज पर एक गार भी तामीर कर रखी है। इस गार में 3 गैराज भी हैं, जिनमें 23 गाड़ियां खड़ी होती हैं। इसके अलावा इस गार में जेर जमीन एक खुफिया स्ट्रक्चर भी मौजूद है, जिसमें बासानी 10 गाड़ियां खड़ी करने की जगह मौजूद है। ये घर आबो हवा को कंट्रोल करने वाले जदीद सिस्टम से आरास्ता है। घर में आने वाले हर मेहमान को एक माइक्रोचिप दी जाती है, जिसकी मदद से वो मौसमियाती माहौल को कंट्रोल कर सकता है। बिल गेट्स को खुफिया टेक्नोलॉजी बहुत पसंद है, और इसी वजह से इसके घर के कमरों की दीवारें खुफिया स्पीकरों से आरास्ता हैं। इन स्पीकर्स से हल्की हल्की गानों की आवाज आती रहती है, जिन्हें मेहमान अपनी मर्जी के मुताबिक तब्दील भी कर सकता है। इस घर की सबसे खास बात यहाँ की लाइब्रेरी है। 2100 स्क्वायर फुट के रकबे पर फैली इस लाइब्रेरी में मुतअद्दिद कदीम किताबें मौजूद हैं। बिल गेट्स जहां अमीर तरीन शख्सियात में शुमार होता है, वहीं इमदादी कामों में भी सबसे ज्यादा रकम खर्च करने वाली शख्सियत के तौर पर भी जाना जाता है। इसने अपनी आधी से जायद दौलत गरीब रकम खर्च करने वाली शख्सियत के तौर पर भी जाना जाता है। इसने अपनी आधी से जायद दौलत गरीब ममालिक के लोगों की फलाह व बहबूद के लिए वक्फ कर रखी है। बिल गेट्स के घर के बारे में अगर मजीद बात की जाए तो घर में शामिल एक बहुत बड़ा गिराज शामिल है, और 34 गाड़ियां उसमें भी पार्क हो सकती हैं, और इसी के जेर जमीन मजीद 10 गाड़ियां पार्क करने के लिए कंक्रीट और स्टील से तामीर बेसमेंट भी है। गर्म मौसम के लिए घर के 60 फुट बड़े स्विमिंग पूल के अंदर एक कमरा मौजूद है, जो मुकम्मल तौर पर साउंड सिस्टम और लॉकर सहूलियात से आरास्ता है। घर में एक इंतहाई लग्जरी किस्म का 1500 स्क्वायर फुट पर मबनी एक सिनेमा भी मौजूद है, जो एक वक्त में कम से कम 20 अफराद को अपनी इंतहाई सुकून दे सोफे और कुर्सियों पर लुत्फ अंदोज कर सकता है। घर का फ्लोर हसास आलात और वजन बताने की अहलियत रखता है। कि घर में
کہاں اور کون موجود ہے جس گھر کی مانیٹرنگ کی جاتی ہے. یعنی اس گھر کی اس طرح سے مانیٹرنگ کی جاتی ہے کہ جو بھی جس جگہ پر موجود ہوگا اس بارے میں اس شخص کو علم ہو جائے گا جو کہ مانیٹرنگ کر رہا ہوگا. فلور انتہائی حساس ہے، اتنا حساس ہے کہ اس کے ذریعے سے جو شخص اس فلور پر چل رہا ہوگا اس کا وزن بھی بتایا جا سکے گا، وہ کہاں پر موجود ہوگا یہ بھی بتایا جا سکے گا، اور یہ بھی بتایا جا سکتا ہے کہ وہ کہاں کہاں پر چل کر گیا. کہ بل گیٹس کو کتابوں کے مطالعہ کا بھی بہت شوق ہے اور کوئی ایسا دن نہیں جس دن وہ مطالعہ نہ کریں. اس لیے ہی ان کے گھر میں 2100 اسکوائر فٹ پر مشتمل ایک انتہائی خوبصورت لائبریری ہے جس میں دنیا جہان کی بہت ساری کتابیں بھی موجود ہیں. گھر میں موجود 2300 اسکوائر فٹ پر استقبالیہ کمرہ ہے جس میں 22 فٹ چوڑا LCD ٹی وی اور ایک بڑا فائر پلیس بھی ہے جس میں ایک وقت میں کئی افراد بھی بیٹھ سکتے ہیں. گھر کے مختلف جگہوں پر 6 قسم کے کچن ہیں. آپ کو جان کر حیرت ہوگی کہ گھر میں صرف 6 بیڈ رومز ہیں لیکن ایک بیڈ روم ایک بڑے اپارٹمنٹ سے بڑا ہے. یعنی 6 قسم کے کچن کا ہونے کا مطلب اندازے سے یہ بات بھی کہی جا سکتی ہے کہ ایک بیڈ روم کے ساتھ ایک کچن ہے. اور اگر بیڈ روم کی بات کریں تو بیڈ روم اتنا بڑا ہے جتنا کہ ایک اپارٹمنٹ ہوتا ہے. تو ایک اپارٹمنٹ جتنا ایک بیڈ روم اور 6 بیڈ رومز یعنی 6 اپارٹمنٹ سے بھی زیادہ رقبے پر مبنی ہیں. گھر میں 92 فٹ لمبی 84 سیڑھیاں بھی ہیں، اور اگر آپ کو سیڑھیاں چڑھتے میں دقت محسوس ہوتی ہے تو گھر میں ایلیویٹرز بھی موجود ہیں. آخر میں بل گیٹس کو میپل ٹری بہت پسند ہے اور اس کی دیکھ بھال کے لیے ایک سسٹم موجود ہے جو ان پودوں کی 24 گھنٹے پانی دیتا ہے. اس گھر کا مالک یعنی بل گیٹس 1987 میں 31 سال کی عمر میں ہی دنیا کا کم عمر ترین ارب پتی بن چکا تھا. 1995 میں وہ 12.9 ارب ڈالر کے اثاثوں کے ساتھ دنیا کا امیر ترین آدمی بن گیا تھا. تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ مائکروسافٹ کی ترقی سے بل گیٹس کے علاوہ مزید 4 افراد ارب پتی اور 12,000 کروڑ پتی بنے. 1988 میں بل گیٹس نے واشنگٹن میں زوانڈو 20 کی 66,000 مربع فٹ کی جائیداد کو $2 ملین کے عوض خریدا، جس کی آج کی مالیت $123 ملین ہے، اور اس پر ہی گھر اس نے تعمیر کیا. مائکروسافٹ کے شریک بانی بل گیٹس اور پاول ایلن نے مائکروسافٹ کا لوگو ایک دن سے بھی کم عرصے میں بنایا. لوگو میں نظر آنے والا او کو بلیبٹ کا نام دیا گیا. ونڈوز 95 کے سٹارٹ میں چلنے والی موسیقی کو برائن اینو نے ترتیب دیا. مائکروسافٹ کے پاس 48,313 پیٹنٹس ہیں، جن میں سے ایک جدید ترین ہولو لینس کا بھی ہے. مائکروسافٹ کے ملازمین اپنی ملازمت کا 1 سال پورا ہونے پر M&M کی چاکلیٹ لے کر آفس آتے ہیں. روایت ہے کہ جتنے سال ملازمت کو ہو جائیں اتنے پاؤنڈ چاکلیٹ لائے جائیں. 1994 میں ٹائمیکس اور مائکروسافٹ نے ڈیٹا لنک 150 واٹس ڈیزائن کی. یہ تاریخ کی پہلی اسمارٹ واچ تھی. آپ ان تمام باتوں سے یہ حساب لگائیے کہ اس شخص کے پاس کتنی زیادہ دولت ہے اور یہ کس طرح سے اپنی زندگی گزار رہا ہے. 2010 میں مائکروسافٹ نے اعلان کیا کہ کمپنی کی کیفیٹیریا سے اب تک 23 ملین مفت بیوریجز پی جا چکی ہیں. ان میں زیادہ تر دودھ اور اورنج جوس شامل ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ اس کا 1 روپیہ بھی اپنے کیفیٹیریا سے پینے والے لوگوں سے نہیں لیا گیا. 23 ملین مفت بیوریجز پی جا چکی ہیں اور زیادہ تر دودھ اور اورنج جوس پر مبنی تھی. اتنی بڑی تعداد میں پیے جانا اور اتنی مالیت کی تعداد میں پیے جانا ان بیوریجز کا ایک عام بات نہیں ہے. آپ اس سے بھی مائکروسافٹ کے بانی بل گیٹس کی فراخ دلی کا اندازہ لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اور کون کون سے ایسے فلاحی کام ہیں جو کہ بل گیٹس کرتے ہیں تو کمنٹس میں ہمیں بتائیے. کمنٹس میں آپ ہمیں یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ بل گیٹس کے بارے میں اور کیا جانتے ہیں، تاکہ ہمیں مزید علم ہو اور ہم یہ سوچ سکیں کہ کیا مزید ویڈیوز پر بنائی جا سکتی ہے.